अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे मैंने $85 अर्न किए हैं, वो भी 2 घंटे में फाइवर के जरिए। और कैसे आप भी कर सकते हैं। उसके लिए सिर्फ आपको एक सॉफ्टवेयर की ज़रूरत है और आपको ये वीडियो स्टार्ट से एंड तक देखने की ज़रूरत है। फुल डिटेल से बताऊंगा कि कैसे आपने फाइवर के ऊपर एक ऐसी सर्विस देनी है जिसकी आपको स्किल नहीं है, लेकिन फिर भी आपने टेम्पलेट्स के जरिए टेम्पलेट्स फ्री में कैसे डाउनलोड करने हैं और उन टेम्पलेट को एडिट कैसे करना है और उन टेम्पलेट के जरिए आपने एडिट करके क्लाइंट को सबमिट कैसे करना है। और इस वीडियो में मैं आपको अपने फाइवर अकाउंट के ऊपर जो ऑर्डर कंप्लीट हुआ है वो भी दिखाऊंगा, क्लाइंट की कन्वर्सेशन भी दिखाऊंगा और कैसे क्लाइंट से डील करना है और क्या प्रोसीजर होता है और कैसे ऑर्डर सेंड करना है, ये सारी चीज़ें भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए हम लैपटॉप पर चलते हैं और डिटेल से देखते हैं। तो जैसे कि आप ये देख रहे हैं, ये मैंने ऑर्डर कंप्लीट किया था $85 का। और यहाँ मैं आपको बताऊंगा कि आपने आपने भी इस तरह ऑर्डर कंप्लीट करना है। और मैं आपको दिखा दूं कि ये मेरी एक इस्लामिक गिग है, 3D इस्लामिक इंट्रो के नाम से। और यहाँ से आपने ये देखिए उसके रिव्यू भी देख सकते हैं और ये मैंने वीडियो जो सबमिट की है वो भी आप देख सकते हैं। और अब मैं आपको खुद इन वीडियोस को रिक्रिएट करके बताऊंगा कहाँ से टेम्पलेट डाउनलोड करना है, कैसे उसको एडिट करना है और क्या प्रोसीजर होता है इस सारा। तो वीडियो को लास्ट तक देखना है। अब मैं आपको बताता हूं कि कैसे मैंने इस ऑर्डर को कंप्लीट किया था। ये आपके सामने ऑर्डर की डिटेल है। ऑर्डर की एक्चुअल प्राइस $75 थी और आप ये बोलेंगे कि कम है, लेकिन मैं जब आपको दिखाऊंगा कि वो मैंने बनाया क्या था और कितना आसान था, तो फिर आप इसको देखेंगे कि ये वाकई एक रीज़नेबल प्राइस है। और उसको एक्स्ट्रा फास्ट डिलीवरी के लिए भी एक्स्ट्रा $10 उसने पे किए थे क्लाइंट ने। अच्छा, तो अब यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ कि कुछ चेंजिंग्स चलती रही और यहाँ पर फिर ये फाइनल डिलीवरी थी और ये क्लाइंट का रिव्यू था। 5 स्टार उसने दिया है। अब मैं आपको अपने कंप्यूटर में लेके जाता हूँ। जी, ये देखें, ये है उस पूरे ऑर्डर की सारी डिटेल और ये है वो फाइनल वीडियो जो मैंने सेंड की थी उसको। तो इसमें म्यूज़िक है, तो मैं इसको बंद कर लेता हूँ। तो ये देखिए, इस तरह की लोगो एनिमेशन, सिंपल क्लीन लोगो रिवील है जो कि आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। कैसे बनाना है वो मैं अभी इसी वीडियो में आपको बताता हूँ। तो उसके लिए आपको चाहिए क्या? सबसे पहले तो आपको चाहिए आफ्टर इफेक्ट अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल्ड। ठीक है, आप इसका कोई पुराना वर्जन भी कर सकते हैं, 2018 वाला भी कर सकते हैं। मेरे पास अभी लैपटॉप मेरा अच्छा है तो इसमें मैंने 2024 वाला रखा हुआ है। तो अगर आपको 2018 वाला चाहिए और फ्री में चाहिए तो आप यही वीडियो मेरी इंस्टाग्राम पर जाके देखिएगा और वहाँ पर मैं आपको लिंक भी दूंगा और आपको बताऊंगा भी कि कैसे आपने फ्री वाला आफ्टर इफेक्ट डाउनलोड करना है। अच्छा, तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि ये जो उसका मैंने पहले प्रोजेक्ट बनाया हुआ था उसको मैंने थोड़ा सा चेंज किया था। तो अब जो है ये काफ़ी पुराना हो चुका है ये प्रोजेक्ट, तो इसलिए इसमें ना काफ़ी एरर्स आ चुके हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको दिखाता हूँ इसको। तो ये देखिए, इस तरह से प्रोजेक्ट आपके सामने ओपन हो जाएगा। अभी के लिए ये कुछ एरर्स हैं, इनको इग्नोर कर दें। और ये एरर है कि आपके पीसी में अब ये फ़ॉन्ट इंस्टॉल नहीं है, या तो आप इनको अगर तो एडोब का आपके पास अकाउंट है यहाँ से भी कर सकते हैं, नहीं तो आप इसका नेम कॉपी करें, यहाँ से गूगल पे टाइप करें और वहाँ से फ़ॉन्ट फैमिली या फ़ॉन्ट उसका डाउनलोड करें फ्री में और इंस्टॉल करके दोबारा इसको ऑफ़ करके ऑन करेंगे तो ये प्रोजेक्ट अच्छे से ओपन हो जाएगा। तो अभी के लिए ये आप देख सकते हैं कि प्रोजेक्ट काफ़ी ख़राब हो चुका है, लेकिन मैं आपको इसका अल्टरनेट भी बताता हूँ। इसका जो ओरिजिनल प्रोजेक्ट है, यानी ये तो मैंने क्लाइंट के लिए एडिट किया हुआ है, तो इसलिए मैं आपको अब दिखाता हूँ कि इसका जो ओरिजिनल जिससे मैंने ये बनाया है वो किस तरह का है। तो ये देखिए, ये क्लीन लोगो रिवील ये फाइल है एक, और ये प्रोजेक्ट फाइल है। इसको हम ओपन कर देते हैं और तब तक मैं आपको बताता हूँ कि ये मैंने डाउनलोड कहाँ से किया था। अच्छा, उससे पहले ये है कि काफ़ी वेबसाइट हैं। ये एक इन्वेटो एलिमेंट्स, इसका नाम आपने सुना होगा, मेरे पास इसकी सब्सक्रिप्शन है। तो यहाँ से मैं अपने लिए प्रोजेक्ट्स वगैरह डाउनलोड करता हूँ, लेकिन आपने परेशान नहीं होना, मैं आपको फ्री में कैसे डाउनलोड करते हैं वो भी आपको बताऊँगा। तो यहाँ से ये देखिए 3-4 वेबसाइट हैं, इनका अगर लिंक चाहिए तो इस टॉपिक पे मैं इंस्टाग्राम पे वीडियो बनाऊँगा, वहाँ आपको लिंक इनबॉक्स में सेंड कर दूँगा, क्योंकि कुछ प्राइवेसी इश्यूज़ होते हैं जिसकी वजह से मैं यहाँ नहीं शेयर कर सकता। तो मैं अब फिर भी दिखा देता हूँ कि एक ये वेबसाइट है, दूसरी ये वेबसाइट है,
تھرڈ والی یہ ہے جس کے پاس سیم لوگو پڑا ہوا ہے, فری میں ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اس طرح سے آپ ڈاؤن لوڈ کریں گے. آپ نے ایک چیز کا لازمی خیال رکھنا ہے کہ یہ 76.9 MB کا ہے, تو جب آپ ان لنکس کے تھرو ڈاؤن لوڈ کریں گے تو پھر کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ یہ پیریٹڈ کچھ چیزیں یا کچھ اور چیز ایکسٹینشنز یا کوئی اور ایگزی فائل بھی ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں, تو آپ نے یہ چیز لازمی دیکھنی ہے ایکسٹریکٹ کرنے سے پہلے کہ اس کی ایکچوئل فائل سائز کیا ہے. اچھا, اس کے بعد آپ نے دیکھنا ہے کہ جب آپ پروجیکٹ ڈاؤن لوڈ کر لیں گے تو یہاں پر اس طرح کا فولڈر آپ کے پاس آ جائے گا, زپ فولڈر یہ والا. اس کو آپ ایکسٹریکٹ کریں گے تو آپ کے پاس یہ ایکسٹریکٹڈ زپ فائل آ جائے گی. تو یہ فولڈر ہے سمپل, اس کے اندر گائیڈ موجود ہوتی ہے. میں نے آپ کو اس لیے بولا تھا کہ وداؤٹ اسکل, کیونکہ اس کے اندر اس کی پراپر گائیڈ موجود ہے کہ کیسے آپ نے اس کو بنانا ہے. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں سمپل. یہ کیا کہہ رہے ہیں کہ ہم نے سائڈ والے پینل میں ہی لوگو ہولڈر دیا ہوا ہے, وہاں پر جا کے آپ اپنا لوگو رکھیں اور یہ کلر وغیرہ اگر آپ نے چینج کرنے ہیں تو کر لیں اور سمپل سا رینڈر کر لیں. ٹھیک ہے, اور یہ میرے سامنے یہ پروجیکٹ اوپن ہو جاتا ہے. اور یہاں سے میں اگر اس کو پلے کر کے دیکھوں تو یہ سیم وہی پروجیکٹ ہے جو میں نے آپ کو وہاں پر دکھایا تھا, جو اس ویڈیو میں آپ نے دیکھا. یہ دیکھیے یہ ویڈیو ہے. اس میں آپ نے کرنا کیا ہے, سمپل کلائنٹ کا لوگو ریپلیس کرنا ہے اس لوگو کی جگہ, اور آپ کا لوگو ریویل اور لوگو اینیمیشن ریڈی ہے. آپ کلائنٹ کو سینڈ کر سکتے ہیں. وہ کرنا کیسے ہے, چلیں اب ہم پروجیکٹ کو اوپن کرتے ہیں. اور یہاں سے آپ نے کرنا کیا ہے, یہ دیکھیں لیفٹ سائڈ پر یہ والی پروجیکٹ فائل کے اندر یہ دیکھیں ایڈٹ لوگو ٹیگ لائن. یہ سمپل انہوں نے رینیم بھی کیا ہوا ہے کہ آپ نے کرنا کیا ہے. یہاں پہ لوگو ہولڈر ہے اور یہ ٹیگ لائن ہے. اگر آپ لوگو ہولڈر کو ڈبل کلک کرتے ہو تو یہ ایگزیکٹ اس فائل کو اوپن کر دے گا, اس فولڈر کو اوپن کر دے گا جہاں آپ نے یہ لوگو ریموو کرنا ہے اور اپنے کلائنٹ کو لوگو ایڈ کرنا ہے. چلیے اب ہم یہاں پر اپنا لوگو ایڈ کرتے ہیں. اس والی پورشن میں جو یہ ایمپٹی اسپیس ہے یہاں پہ آپ نے ڈبل کلک کرنا ہے تو آپ کے پاس فولڈرز اوپن ہو جائیں گے. جی تو یہ دیکھیے یہاں سے میں اس والے لوگو کو یہاں پر امپورٹ کر لیتا ہوں, تو یہ والا لوگو اس والی ونڈو میں آ جائے گا. تو اس کے بعد آپ نے کرنا کیا ہے, سمپلی اس کو یہاں پر ڈریگ کرنا ہے اور جو پہلے والا لوگو یہاں پر رکھا ہوا ہے اس کے سائز کا کر دینا ہے. آپ نے سائز کرنے کے لیے آپ نے یہ ایرو کا بٹن پریس کرنا ہے, ٹرانسفارم کو کلک کرنا ہے, اور یہ دیکھیے پوزیشن, اسکیل, روٹیشن, اوپیسٹی, یہ 3 چیزیں آ گئی ہیں. اور یہی چیزیں کافی ہیں آپ کو اپنا لوگو اینیمیشن بنانے کے لیے. تو یہاں سے آپ نے سائز کو بڑھا دینا ہے اور پوزیشن آپ نے اگر ادھر ادھر کرنی ہے تو دیکھ لیں, آپ اپنے حساب سے ایڈجسٹ کر لیں, بالکل سینٹر میں کر لیں, اور اوپر والے کو آپ یہاں سے آف کر دیں. ٹھیک ہے, اور یہ دیکھیے یہاں پر اب جو ہے وہ ہمارا لوگو امپورٹ ہو چکا ہے. آپ کو اگر لگ رہا ہے کہ یہ کوالٹی کافی کم ہے تو یہ دیکھیے یہاں سے میں نے اس کو سلیکٹ کیا ہوا ہے. اگر میں یہاں پہ فل پہ کلک کرتا ہوں تو یہ لوگو کمپلیٹلی اچھے سے نظر آ جائے گا. ہمارا کام ہو چکا ہے. اب آپ نے کیا کرنا ہے, ٹیگ لائن کو بھی چینج کرنا ہے. تو ٹیگ لائن والے فولڈر کے اوپر ڈبل کلک کرنا ہے اور یہاں سے یہ دیکھیے یہ ٹیگ لائن آ جائے گی. تو اس کو بھی آپ نے چینج کرنا ہے. تو کمپنی نیم آپ یہاں پر کچھ بھی رکھ سکتے ہیں, جیسے ابھی میں انوورس رکھ لیتا ہوں, یہ ہماری کمپنی ہے. تو اس کو ہم نے سیٹ کر دیا. اور اس کے بعد آپ نے جب مین رینڈر فائل اس فولڈر میں جانا ہے تو آپ نے میجک دیکھنا ہے کہ آپ کا جو لوگو ہے وہ انٹرو ہے وہ کمپلیٹلی ریڈی ہو چکا ہے. جی تو دیکھیں یہ کچھ رینڈر ہوا ہے جب ہم نے اپنا لوگو یہاں پر ریپلیس کیا. تو میں آپ کو پلے کر کے دکھا دیتا ہوں. تو اس طرح جو ہے وہ 3D لوگو آپ کا ریڈی ہو گیا ہے. اب یہ دیکھیں لاسٹ والا سین کچھ تھوڑا سا رینڈر ہوا ہے, وہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. ایکچولی یہ جو ہے وہ پروجیکٹ کافی پرانے ورژن کا تھا, تو اس لیے نئے ورژن میں آ کے یہ پراپر سے سوٹیبل نہیں ہو رہا. لیکن اس کے لیے یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ اگر آپ کا پی سی جو ہے وہ لو اینڈ ہے یا اس میں ریم کم ہے تو آپ جو ہے وہ 2018 والا آفٹر افیکٹ انسٹال کر سکتے ہیں. اسی طرح کی آپ لوگو اینیمیشن, لوگو ریویل اور اسی طرح کی سروسز آپ لوکل مارکیٹ میں بھی دے سکتے ہیں, اور یوٹیوب چینلز کو بھی آپ فائور پہ بھی گگ بنا سکتے ہیں. تو اسی طرح کی اگر ویڈیوز دیکھنی ہے تو میرے چینل کو وزٹ کریے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.